बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अली अमीन गंडापुर की जो स्पीच है, जाहिर है वो रात जो स्पीच हुई, अब उसके ऊपर बहुत गुस्सा है। कोई कहता है कि अली अमीन गंडापुर ने लाइन क्रॉस कर दी है। एक लाइन तमाम मुश्तरका लोग जो ले रहे हैं, जी अली अमीन गंडापुर अब ज़्यादा देर वज़ीर आला नहीं रहेंगे, लेकिन उसके असरात भरपूर तरीके से नजर आना शुरू हो गए हैं। और आज दिन चढ़ते ही सबसे पहले तो रात 12 बजे ही गरीदा फारूकी ने फैसला जारी किया। 12:12 पे उन्होंने लिखा कि अली अमीन गंडापुर की वजारत आदला का अरसा जल्द ही खत्म शुद्ध हो जाएगा। यही बात रात को हमें फैसल वावडा ने बताई कि जनाब बस अब जरा लंबी देर के लिए वो वजीर आला नहीं रहेंगे। उसके बाद आगाज हुआ आज तलाल चौधरी से, और उन्होंने अपने घर के ड्राइंग रूम में बैठ के पाकिस्तान टेलीविजन से जो फरमान जारी किया, उन्होंने कहा लाहौर सैर के लिए आओगे तो फूल पेश करेंगे, किसी दहशतगर्दी या हंगामा खेजी के लिए आओगे तो तुम्हारी मूछें उखाड़ कर कहीं और लगा देंगे। उसके बाद बाकायदा तौर पे जो इस वक्त क्या कहते हैं कि ट्रेंड है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और उनकी तस्वीरें बिगाड़ के, यानी कोई जानवर का नीचे धड़ लगा के उनकी तस्वीर सामने लगाई जा रही है, जिसमें कुछ सहाफ़ी जो माजी में रेलवे के DGPR तैनात होते रहे और वो कहने को सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी तस्वीरें लगाई। और फिर बदमाश, गुंडा, आवारा कुत्ता जैसे अल्फाज जो हैं वो मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया इस वक्त इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन कहा यही जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अली अमीन गंडापुर जो है वो कोई जबान ठीक इस्तेमाल नहीं करते, इसकी जस्टिफिकेशन दी जाएगी। उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले जो है वो पंजाब की वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी जो है, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो रद्द-ए-अमल दे रही थी, और उन्होंने कहा कि पंजाब पुलिस के बारे में एक बात बड़ी मशहूर है कि वो नशइयों का जो नशा है बहुत जल्दी उतार देती हैं, और वो अच्छी खासी गुस्से में दिखाई दे रही थी। और मैंने उनसे फिर यही सवाल किया उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, चूंकि मैं मौजूद था, तो मैंने उनसे यही कहा कि ठीक है, हर खातून काबिले एहतराम है, वो आपके घर की खातून हो या आपके मुखालिफ के घर की हो, लेकिन बुशा बीबी को पिंकी पीरनी कहना, उनके मखसूस अयाम को डिस्कस करना, और फिर खवातीन को घरों से उठा लिया जाना, खवातीन के गिरबानों जिस तरह रिहाना डार वाला मामला हुआ, तो मैंने उनके सामने ये सवाल रखा, तो उन्होंने इस हवाले से सवाल का जवाब दिया कि देखिए ये कैसे हो सकता है कि औरत कार्ड, हालांकि वो ये खुद उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस इस हवाले से थी, और ये है कि क्या खातून को इजाजत दे दी जाए कि वो खातून है तो वो कानून तोड़ना शुरू कर दें, या बाकी चीजें जो हैं। तो ये सारी बातें करने के बाद लग ये रहा है कि कल की तकरीर से बहुत गुस्सा आया है मुस्लिम लीग नून को, और चूंकि उन्होंने लाहौर में जलसे का ऐलान किया तो उसका मतलब ये कल की तकरीर एक तगड़ी तकरीर थी कि उसमें शायद कुछ अल्फाज अवॉइड किए जा सकते थे, या वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं भी किए जा सकते थे तो बेहतर होता। लेकिन अब लग ये रहा है कि उन्होंने चूंकि लाहौर का ऐलान कर रखा है, तो आने वाले चंद दिनों के अंदर जो मैच है वो लाहौर के अंदर पड़ेगा, और शायद इतनी आसानी के साथ अब जलसा नहीं हो पाएगा। और उसकी वजह क्या है? हुकूमत जो लाइन ले रही है, हुकूमत एक तो ये लाइन ले रही है ना कि ये सुबाइयत है। हालांकि देखा जाए तो माजी में सबसे ज्यादा सुबाइयत का कार्ड मुस्लिम लीग नून के ऊपर इल्जाम लगता है कि उन्होंने ये इल्जाम है कि उन्होंने नारे लगाए थे कि जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नूं लग गया दाग। लेकिन हम ये ठीक है, इख्तलाफात या बाकी सियासी जमातों का आपस में काम होता है। इमरान खान इस वक्त वो वाहिद आदमी होंगे या वाहिद लीडर होंगे जिनको कहा जा सकता है वो विफाक के लीडर हैं, वो चारों वफाकी इकाइयों के लीडर हैं। और एक जमाने में जिस तरह कहा जाता था कि चारों सूबों की जंजीर बेनजीर, उसकी वजह यह थी कि उनकी चारों सूबों में मकबूलियत मौजूद थी। तो वही सूरत हाल हमें आज इमरान खान की दिखाई देती है कि उनके जलसे के अंदर अगर देखें तो सिंध से भी वही मकबूलियत है, पंजाब से भी वही मकबूलियत है, खैबर पख्तूनख्वा से भी, बलूचिस्तान से भी। तो वो चीज़ें तो अपनी जगह पे मौजूद हैं, और इसका मतलब है कि अब लाहौर में वो हुकूमत जो है वो भरपूर तरीके से अदालत को टारगेट कर रही है कि जी वहाँ ईमानदारी हो रही है, वहाँ सहूलतकारी हो रही है, वहाँ बुनियादी इंसानी हुकूक याद आ जाते हैं। तो अब ज़रा बताएं ना कि अब कैसे आपको वो लगा कल उनकी तकरीरों से। खैर, इसको छोड़ के अब आते हैं काजी फायज ईसा साहब के हवाले से। वो आज क्लीन बोल्ड हुए, अगर मैं ईमानदारी से कहूँ तो। कैसे? आज नया अदालती साल 9 सितंबर से शुरू हो रहा है, और आज फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ, जिसमें जाहिर है कि तमाम जजेस शरीक हुए, अटॉर्नी जनरल और वकला बरादरी और दीगर लोग जो थे वो शामिल थे। काजी फायज ईसा ने उसकी सदारत की, जो लाइव दिखाया गया, फिर तमाम टीवी चैनल्स के ऊपर दिखाया गया।
لیکن جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر اس میں شامل نہیں تھے، چونکہ وہ بیرون ملک ہے، وہ شامل نہیں تھے، اور ایڈ ہاک جج جسٹس مظہر عالم میاں خیل بھی فل کورٹ ریفرنس کے اندر شامل نہیں ہوئے۔ لیکن آج کی خاص بات کیا تھی؟ خاص بات یہ تھی قاضی صاحب نے ہر بات کی، لیکن قاضی صاحب نے یہ نہیں کہا کہ وہ 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو رہے ہیں یا ریٹائر نہیں ہو رہے، بلکہ انہوں نے ایک اور بات کی جو بہت ہی دلچسپ ہے۔ اور کیا یہ قاضی صاحب یہ حوالہ دے رہے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن ان کی ہو رہی ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ انشاءاللہ پہلے انہوں نے کہا نا کہ پچھلے سال ہم نے بہت اچھے کام کیے فلاں فلاں، پھر انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ آئندہ سال آپ سب کے تعاون سے اور بالخصوص جو منتخب نمائندے ہیں، قاضی صاحب نے ایک تو ان کو ڈکلیئر کر دیا۔ پھر قاضی صاحب نے آج ہمیں بتایا کہ جب وہ چیف جسٹس بنے تو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان کی رہائش گاہ کے اوپر 4 یا 5 مور پنجروں میں رکھے گئے تھے، انہوں نے ان کو رہا کیا اور ریہیبلیٹیشن کے لیے کلر کار بھجوا دیا۔ حضور وقت کا قاضی کہتا ہے کہ اس نے 4 یا 5 مور آزاد کروائے، وہ بہت بڑا کارنامہ ہے۔ حضور آپ کے دور میں ماؤں کے لختے جگر گھروں سے اٹھا لیے گئے، مائیں رو رہی ہیں، بچے اٹھا لیے گئے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اور آپ چین کی بانسری بجاتے رہے، اور آپ بتا رہے ہیں کہ آپ نے موروں کو آزاد کروایا۔ پھر فرما رہے تھے پہلے بینچ دیکھ کر ہی بتا دیا جاتا تھا کہ کیس کا فیصلہ کیا ہوگا، اب تو مجھے خود بھی معلوم نہیں ہوتا کہ میرے دائیں بائیں جانب کون سے ججز ہوں گے۔ وہ احمد بڑائچ کہہ رہے تھے دائیں بائیں ایک تو جسٹس نعیم اختر افغان ہوتے ہیں یوزلی، باقی کا پتہ نہیں۔ اور پھر رہی بات کہ آپ کے فیصلوں سے پتہ چلتا ہے کہ نہیں پتہ چلتا، تحریک انصاف کا کوئی کیس، عمران خان کا کوئی کیس آپ کے سامنے لگا ہو، پورے ملک کو پتہ ہوتا ہے آپ کے ریمارکس کیا ہوں گے، آپ کورٹ کو کیسے لے کے چلیں گے، اور فیصلہ کیا ہوگا یہ بھی سب کو پتہ ہے۔ پھر فرمایا انتخابات کیس کا فیصلہ 12 دن میں دیا اور اختیارات سے تجاوز نہیں کیا حضور، جو آپ نے الیکشن کروائے ہیں اور آپ کی وجہ سے تو وہ پاکستان کے بدترین الیکشن ہوئے ہیں۔ آپ نے ہی ان آروز کو کلین چٹ دی تھی، انہوں نے پاکستان کے لوگوں کے مینڈیٹ کو تبدیل کیا ہے، بہت سنگین الزامات ہیں، لیکن آپ چونکہ وقت کے قاضی ہیں، ابھی آپ جب ریٹائر ہوں گے تو مورخ بہت کچھ لکھے گا۔ پھر فرمانے لگے کہ ہم نے تو سپریم کورٹ کے سامنے سے بیریئرز ہٹوا دیے تاکہ شہریوں کو مشکلات نہ ہو۔ حضور اچھی بات ہے، آپ نے بیریئرز ہٹوا دیے، آپ نے مور بھی آزاد کروا دیے، جس ملک میں ہزاروں سیاسی قیدی ہیں، آپ نے وہ بیریئرز ہٹائے، اور کل آپ جانتے ہیں کہ آپ نے پورا اسلام آباد جو ہے وہ کنٹینرز میں تھا، تو شاید آپ کو بیریئرز کا پتہ نہیں ہے۔ پھر بہت ساری اور چیزیں ہیں، روزانہ دفعہ 144 لگ جاتی ہے اور لوگوں کی جو ہے، لیکن آپ ٹھیک ہے، آپ کی اپنی دنیا آپ اس میں رہیں۔ پھر قاضی صاحب نے بہت سارے حوالے دیے۔ قاضی صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ کس طریقے سے 13 جنوری کا فیصلہ پاکستان کی مقبول ترین سیاسی جماعت کا قتل کیا گیا، کروڑوں ووٹرز کا بنیادی حق مارا گیا کہ ان کو پسندیدہ جماعت کو وہ نشان کو ووٹ نہیں کر سکتے تھے۔ پھر قاضی صاحب نے ان 6 ججز کے خط کے متعلق نہیں بتایا جو وہ فرماتے ہیں کہ ان کے دور میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی اور سارا کچھ جو ہے تو کیا کہتے ہیں کہ وہ 6 ججز نے خط لکھا، پھر سرگودا کے جج نے لکھا، پھر ججز نے لکھا کہ ایجنسیز مداخلت کرتی ہیں، ڈراتی ہیں، دھمکاتی ہیں، آپ نے اس خود نوٹس کا کیا کیا۔ پھر فرمانے لگے کہ میں نے فل کورٹ کے اجلاس بلایا، سماعتوں کو نشر کیا۔ حضور عمران خان آپ کی عدالت میں پیش ہوئے تھے، آپ نے اس دن کیوں نہیں ان کو لائیو دکھایا تھا؟ تو پھر فرمانے لگے ہم سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں جن کا اعتراف کرتے ہیں۔ نہیں حضور، آپ اعتراف نہیں کرتے، آپ صرف ماضی کے فیصلے سنا سکتے ہیں، آپ ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس سنا سکتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو غلط برطرف کیا گیا، میں نے ان کی برطرفی کو کالعدم قرار دیا۔ پھر فرمانے لگے میرے دور میں تاریخ میں پہلی بار کسی جج کو مس کنڈکٹ پہ برطرف کیا گیا۔ حضور آپ نے جسٹس علی باقر نقوی کا آپ نے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا حوالہ دیا، جس طریقے سے ان کے ساتھ آپ نے انصاف کیا ہے، مورخ اس کے اوپر بھی لکھے گا، لیکن آپ کو جو ہے وہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا اور اعجاز الاحسن صاحب کا استعفیٰ یا ان کی برطرفیاں تحفے میں رکھ کے دی گئیں۔ پھر فوجی عدالتیں اور بلے کے نشان، ایک لمبی کہانی ہے، تاریخ اس پہ ضرور لکھے گی۔ ابھی حضور کا اقبال بلند ہو، جب ریٹائر ہوں گے تو پھر بہت ساری حقیقتیں ہوتی ہیں۔ ابھی تو آپ کا سورج عروج پہ ہے، اور ہر عروج کو زوال بھی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔